अस्सलाम वालेकुम जी। आर्मी कोर्ट से जनाब सजाएं हो गई 20-25 अफराद को। किसी को 10 साल, किसी को 8 साल, 6 साल, 2 साल, 3 साल, ऐसे ही सजाएं हो गई हैं। लेकिन अफसोस हुआ इन सब पे। ये बेचारे तमाम के तमाम जो सामने आए हैं, ये जज्बाती लोग थे। ये जज्बात की रोह में बह गए। और ऐसा हो जाना ये बहुत मामूली सी चीज़ है। उसकी वजह ये है कि जब बाजवा ट्रेटर और इस तरीके के ट्रेंड्स चल रहे थे, तो उनको किन किन की सपोर्ट हासिल थी। उसके बाद एक जहन साजी हुई। जहन साजी के बाद जो है ना, ये सारा काम हो गया। लेकिन इससे पहले भी अगर आप देखें तो अ, इमरान खान का जब दौर था, तो ये उसकी सारी बुनियाद रखी जा रही थी। उससे पहले भी रखी जा रही थी। अगर आप देखें तो 2017 के अंदर जो कोर्ट से फैसले आए थे, तो वो स्टेट पाकिस्तान के खिलाफ आए थे ना, रियासत पाकिस्तान के खिलाफ आए थे। हुकूमत को निकाला गया था। वो जो जजेस थे वो क्या क्या रिमार्क्स देते थे वो फैसलों में। देखें, अगर आपके बेटे से तनख्वाह नहीं ली, अगर ले लेता तो वो एसेट बन जाती। वो एसेट शो नहीं किया। पहले वो उन्होंने शो किया था, बाद के इंतखाबात में शो नहीं किया। जब तक ऐसे कल्पट्स को सजाएं नहीं मिलेंगी तो कुछ भी नहीं होने वाला। और इनकी सजाएं जो हैं, ये जो इस तरीके के सुप्रीम कोर्ट में बैठ के जिन लोगों ने दहशत गर्दियाँ की हैं, सुप्रीम कोर्ट के जज के मनसब पे बैठ के जिन लोगों ने स्टेट पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें की हैं, इनकी तो कम से कम सजा जो उनसी है ना, वो मौत है। इससे कम पे तो बात ही नहीं आती। एक आम आदमी, ये जो 20-25 जिनको सजाएं हुई हैं, कहते हैं कि 80 हैं और बाकियों की भी आएंगी, और इमरान खान को भी इसमें सजा मिलेगी, जनरल फैज को भी मिलेगी। बिल्कुल इन दोनों को मिलनी चाहिए, और इनके नीचे वालों को, और इनकी पूरी पार्टी को। ये जो पीटीआई है ना, पीटीआई के अंदर जितने ये लोग हैं, इन सबको, एमएनए, एमपीएस, और जितने ये इनके मेन बड़े बड़े हैं, इनको, और इसके अलावा भी जो अलहदा से ये बैठे हुए हैं, ये जो एक जहांगीर तरीन वाली पार्टी बनाई है, इन सबको भी सजाएं मिलनी चाहिए। किस तरीके से ये स्टेट के खिलाफ काम कर रहे थे। एक वक्त था सियासी इख्तलाफात पे जो है पार्टियों को लड़ाया जाता था, और वो लड़ती भी थी। पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी की मैं बात कर रहा हूँ, या उस वक्त में आप कह लें मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी की बात कर रहा हूँ। लेकिन जब उनको समझ में आ गई, उन्होंने मिसाक जमहूरियत कर लिया, और उसके बाद एक नई साजिश रची गई। क्या वो साजिश रचने वाले कोई 2-4 बंदे थे, 10 बंदे थे, या दर्जनों में थे, या सैकड़ों में थे? उन सबको सजाएं होनी चाहिए। और अगर ऐसा नहीं होगा तो नतीजा तो यही है। यानी कि एक हाइब्रिड प्रोग्राम खत्म किया, दूसरा हाइब्रिड प्रोग्राम चला दिया। इस वक्त में वो पहले वाले का बिल्कुल मामला कुछ और था, ये इनका कुछ और है। ये वो टीम हायर कर ली, या उसको काबू कर लिया। काबू करना ज़्यादा अच्छा लफ्ज़ है, कि जिसके अंदर हर जमात के अंदर बहुत सारे लोगों की मुख्तलिफ ख्वाहिशात होती हैं। तो इतनी वर्किंग करके शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बना दिया, और शहबाज शरीफ साहब को एक टास्क दिया हुआ है जो नज़र किसी को नहीं आता। मेरी बात बहुत लोगों को बहुत बुरी लगेगी कि आपने पीएमएल-एन को बतौर पार्टी तबाह करना, बर्बाद कर देना, और आप वजारत उज़्मा की सीट पर कायम रहेंगे। उसके अंदर वो एक नंबर काम कर रहे हैं। हर जगह पर आप देखें तो उनकी किस तरीके से जो है ना, आपको उनके अमल दखल नजर आते हैं। कुछ पार्टी के लिए नहीं करते, और ना कुछ करने देते हैं किसी को। मियाँ नवाज शरीफ जो है उम्र के उस हिस्से में कि अब अगर कोई कहे कि उनका वजीर आजम बनना, तो एक हाँ सिंबॉलिकल बन जाए तो वो एक अलग चीज़ है। बात कहीं और निकल गई। देखें, जो कुछ हो रहा है इस वक्त में, ये भी सारा हाइब्रिड हो रहा है। और ये तकलीफ दे बात है कि जहां पर इस्लाह होनी चाहिए, हाँ, या तो एक बात नजर आ जाती है कि जनरल फैज़ हमीद और उनकी पूरी टीम जो है, जो इस काम पे लगी हुई थी, उनके खिलाफ कोई ऐसी कार्रवाई हो, डिपार्टमेंटल हो या जिस तरीके से भी हो, लेकिन कम से कम ऐसा नजर आए, रोंगटे खड़े हो लोगों के, जो है ना, उनको उनको बाकायदा पता लगे कि हम भी गए। और ऐसा नहीं कि जी इसको 10 साल कैद हो गई, उसको 15 साल कैद हो गई, इसको 50 साल कैद हो गई, और फिर वो कैद जो है ना 3 साल बाद, 4 साल बाद, 5 साल बाद माफ हो गई। और उनसे उनके माली जो उनके बेनिफिट है, जो अरबों रुपए के, वो उनके पास अपनी जगह पे ही है। डेजिग्नेशन भी चलो ले लिया, किसी का नहीं लिया,
تو یہ جو نا معاملات نہیں چل سکتے. بالکل آپ یقین رکھیں اس بات پہ کہ کینسر کا علاج ایسپرین سے نہیں ہو سکتا. کینسر کے لیے سرجری کرنی پڑتی ہے، کینسر کے لیے کیمیو کرنی پڑتی ہے، کینسر کے لیے کینسر کا طریقہ علاج ڈھونڈا جاتا. ایسا جو کام ہے نا کہ میٹھا میٹھا آپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو، تو یہ ہو نہیں سکتا. چند ایک لوگوں کو سزائیں ہوئی ہیں 10 سال 8 سال. یہ جو لوگوں کے فیس نظر آ رہے ہیں بہت اچھا ہوگا سزائیں ہوئی ہیں، تاکہ اس سے کم از کم یہ ہوگا کہ پارٹی کے اندر تمام جتنی پارٹیز ہیں ان کے اندر جو کارکنان ہیں ان کو اس بات کا شعور ہوگا کہ جب ہم جذبات میں آ کے لگ جاتے ہیں کسی کے پیچھے چل پڑتے ہیں تو اس کے نتائج یہ ہوتے ہیں. لیکن ابھی اگر آپ دیکھیں یہ جو نومبر میں ایک حادثہ ہوا ہے یہ ڈی چوک والا 26 نمبر پہ ہوا ہے، یہ جو پورا ایک آپ کہہ لیں کہ ایک لشکر تیار کیا گیا رینٹ پہ، ٹھیک ہے، بہت سارے مزدوروں کو، بہت سارے لوگوں کو، بہت سارے افغانیوں کو لایا گیا، بہت سارے پاکستانیوں کو لایا گیا، پیسے دے کر لایا گیا. کیا کسی نے انکوائری کی یا کسی نے پکڑا ان لوگوں کو کہ ان کو پیمنٹس کس نے کی تھی؟ یہ ان کے تانے بانے کہاں سے جڑے ہوئے؟ یہ آئل مافیا، یہ سگریٹ مافیا، یہ جو تمباکو مافیا ہے، یہ سارا انویسٹر کیوں کر رہے تھے یہ؟ اور یہ کس کے کہنے پر کر رہے تھے؟ اور یہ کس کے ساتھ بیٹھ کے پلانز کیے جا رہے تھے؟ اگر ایسی سٹیٹ جس کے اندر سٹیٹ کے آرگنز ہی سٹیٹ کے دشمن ہوئے ہوئے ہوں اور آپ کچھ نہ کر سکے تو آپ دوسروں کا علاج کیا کریں گے؟ ابھی یہ 26 نومبر کا گانا گا رہے ہیں جناب، یہ ہو گیا، گولی کیوں چلائی؟ حالانکہ گولی تو چلی نہیں. فوج تو دور کی بات ہے، نہ رینجرز نے چلائی نہ پولیس نے چلائی. چلائی انہوں نے خود ہیں، ان کی فوٹیجز بھی سامنے ہیں، ان کے وٹنسز بھی سامنے ہیں. لیکن اتنی مفلوج سسٹم ریاست نہیں، اس طرح سے جو نا نظام بالکل وہ چل نہیں سکتا. ایکسکیوز می. کہنے یا بتانے کا مطلب یہ ہے کہ جب تک ہم اپنی اصلاح نہیں کریں گے، آنکھیں کھول کے دیکھیں گے نہیں، تو بہتری نہیں ہوگی. پی ایم ایل این کی میں آخر میں 1 منٹ کے اندر بات کرنا چاہوں گا. دیکھیں، جب یہ سارا الٹ پلٹ ہو رہا تھا نا معاملہ، اور 2021 کے بعد جب ایک سچویشن تھی تو یہ پروگرام لانچ ہوا ہے، اس کو میں بار بار ڈسکس کر چکا ہوں. لیکن اگر اس میں دیکھیں تو ابھی تک پی ایم ایل این کے کارکن کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے، پی ایم ایل این کے جو آپ کہہ لیں 3rd ٹیئر 4th ٹیئر جو بنتے ہیں لوگ، یعنی کہ ایم این ایز بھی ہیں ان میں، ایم پی ایز بھی ہیں ان میں، عہدیدار بھی ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی آرگنائزیشن نہیں ہے. بس چند ایک لوگ جو ان سے ہیں نا، چودھری احسن اقبال صاحب جیسے اور ادھر ادھر، وہ جا کے سیٹوں پر بیٹھ گئے. خرم دستگیر صاحب جیسے، کوئی خواجہ سعد رفیق صاحب جیسے، یہ لوگ تھوڑے سے ناراض نظر آتے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب کو منا لیا گیا اور ان کی مہربانی وہ مان بھی گئے. خواجہ سعد رفیق کو بھی ماننا چاہیے اور پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ بڑھنا چاہیے. یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ آپ روز کے بہ جائیں، نہ آیات اور احادیث جو ہے نا وہ پوسٹ کرتے رہے. نہیں، یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے. آپ کو چاہیے کہ کوئی آپ فرنٹ پر آ کے جو ہے نا کھیلے. آپ کو پیچھے کریں تو پھر آپ سامنے ہیں. آپ سے ریکویسٹ کی جا رہی ہے، آپ ریلوے کی جو ہے نا بطور مشیر ہیں، جو ہمارے سننے میں آ رہا ہے، آپ لیں، آپ کام کریں. اگر آپ پیچھے ہٹیں گے تو یہ آپ اپنے حلف سے غداری کریں گے. بہت تکلیف سے یہ بات کہنی پڑتی ہے کہ آپ کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے. کوئی نہیں ہارا پی ایم ایل این کے اندر. جتنے اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھے پی ایم ایل این کے سب کو ہرایا گیا، اور جتنے یہ ہارے ہوئے ڈفر تھے ان سب کو جتا دیا گیا. سب کو کہہ لیں یا پنڈی اسلام آباد کے ریجن کے ڈفرز ہی ہیں. کیوں ایسا کام کیا آپ نے؟ بہت افسوس سے یہ باتیں کہنی پڑتی ہیں. اور پھر بہت سارے جو ہروا دیے تھے پی ایم ایل این کے، پھر ان کو دوبارہ جتوا دیا گیا. الیکشن یہ متنازع، لیکن اس میں یہ کہیں کہ سیٹیں کس کی ہروائی گئی ہیں. اگر آپ بات کرتے ہیں کوانٹٹی کی، تو پی ایم ایل این کی سیٹیں، یعنی پی ایم ایل این کا مینڈیٹ جو ہے نا وہ چوری کیا گیا. لیکن اتنا ایک گند گھولا گیا ہے کہ آپ اس کا کوئی نتیجہ نکال ہی نہیں سکتے. کس نے گھولا؟
کوئی جواب دہ نہیں ہے. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.